बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। हम सब के लिए ये जानना निहायत ज़रूरी है कि फ़लस्तीन फ़तह कब हुआ और इसे किसने फ़तह किया। तो चलिए इसे जानते हैं। हज़रत उमर बिन अल-आस ने बैतुल मक़दस, इस वक्त इसका नाम एलिया था, पहुंचकर इसके चारों तरफ से अपनी फौजें फैला दी और इसी दौरान मुसलमानों की बाकी अफवाज कंसरीन, हम्स, अंताकिया और हल्ब वगैरह की फतूहात से फारिग होकर हजरत उबैदा और हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हुमा भी बैतुल मक़दस पहुंच गए। जब बैतुल मक़दस वालों ने देखा कि सब बड़े बड़े इस्लामी सरदार बैतुल मक़दस पहुंच गए हैं और इन्हें कैसर की तरफ से मदद मिलने का भी इम्कान नहीं, तो इन्हें अपनी शिकस्त का यकीन हो गया। अरबतून भी जो इजना दीन से शिकस्त खाकर बैतुल मक़दस में पनाह गज़ीन हो गया था, एक रात खामोशी के साथ मिस्र की तरफ फरार हो गया। मुसलमानों ने 4 महीने बैतुल मक़दस का मुहासरा किया। जब बैतुल मक़दस वालों ने मुसलमानों का सख्त मुहासरा देखा और इन बलाओं को जो इन पर मुसलमानों की तरफ से पहुंच रही थी, तो ये कमामा की तरफ गए और पोप की खिदमत में हाजिर होकर सजदा ताज़ीमी किया। फिर कहने लगे, मुक़द्दस पोप, इन अरबों का मुहासरा हम पर दायमी हो गया है। हमें उम्मीद थी कि बादशाह की तरफ से हमारे लिए मदद आएगी, मगर वो भी अपने लश्कर की हजीमत की वजह से खुद अपनी ही जान बचाने की फिक्र में पड़ गया। कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जिसमें तरफीन का नुकसान जान ना होता हो। ये अरब के बाशिंदे हमसे भी ज्यादा लड़ाई के ख्वाहिशमंद मालूम होते हैं। जिस रोज से इन्होंने हमारा मुहासरा किया है, हमने हकारत की वजह से इनसे अब तक कोई कलाम नहीं किया है, मगर अब पानी सर से गुजरता हुआ नजर आता है। हम चाहते हैं कि आप इनके पास चलकर इनका मुतालबा सुनें और मालूम करें कि वो चाहते क्या हैं। अगर इनका मुतालबा मामूली और मानने के काबिल हो तो इनके हस्बे ख्वाहिश हम पूरा कर दें, और अगर ज्यादा कठिन और दुश्वार हो या इज्जत के मुनाफी हो तो फिर दरवाजा खोल कर एक फैसला कुन जंग कर लें, या इन्हें मार दें या खुद कट मर जाएं। पोप ने इनकी बात को मंजूर किया और मुसलमानों के पास कासिद भेजकर मुसलमानों के सरदार को बुलाया। हजरत अबू उबैदा बिन जराह रजी अल्लाह ताला अन्हो तर्जुमान को लेकर पोप के पास गए। पोप ने तर्जुमान से कहा, आप हजरत अहम अर्ज मुकद्दस वालों से क्या चाहते हैं? याद रखो, ये शहर निहायत मुकद्दस है। जो बुरी नीयत से इसकी तरफ आंख उठाए और इसके फतह करने का कस्द करे तो समझ लो अल्लाह ताला बहुत जल्द इस पर गजब नाजिल करने वाला है और वो अनकरीब हलाक हो जाएगा। आपने फरमाया, हाँ, ये शहर वाकई मुकद्दस है। हम इसकी शराफत और बुजुर्गी की खूब वाकिफ हैं। इसी शहर से हमारे आका व मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने परवरदिगार के पास आसमानों में तशरीफ ले गए थे। यही शहर अंबिया अलैहिस्सलाम का मदन है और वसाले हक के बाद इनका मस्कन रहा है। हमें इसका इस्तेहकाक तुमसे ज्यादा पहुंचता है। हम इस वक्त तक बराबर मुहासरा रखेंगे जब तक अल्लाह ताला हमें दूसरे शहरों की तरह इसका मालिक ना कर दे। पोप ने कहा, आखिर तुम चाहते क्या हो? आपने फरमाया, 3 बातों में से एक बात को कबूल करा देना, जिनमें से सबसे पहली बात यह है कि तुम इस कलमा तौहीद के कायल हो जाओ और कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। पोप ने कहा, दूसरी बात क्या है? आपने फरमाया, ये कि तुम अपने शहर के ऊपर हमारी सियादत तस्लीम कर लो और मसालत के बाद हमारी मातहत होकर हमें दूसरे शाम के शहरों की तरह जजिया अदा करते रहो। इसने कहा, ये पहली बात से भी ज्यादा दुश्वार है। हम कभी भी जिल्लत और हकारत और मातहती की जिंदगी बसर नहीं कर सकते। आपने फरमाया, फिर तीसरी बात तलवार है। हम इस वक्त तक इसे कभी मयान में नहीं कर सकते जब तक अल्लाह ताला हमें तुम्हारे ऊपर मुनफरिदो मंसूर ना कर दें। पोप ने कहा, जब तक हमारे अंदर एक इंसान भी जिंदा रहेगा, इस वक्त तक हम कभी भी इस शहर को तुम्हारे सुपुर्द नहीं कर सकते। मैं मसीह अलैहिस्सलाम की कसम खा कर कहता हूँ कि तुम 20 बरस भी हमारा मुहासरा किए पड़े रहे तो कभी भी हमारे इस शहर को फतह नहीं कर सकते। इसे महज एक ही शख्स, जिसकी अलामात और सफ़ात हमारी किताबों में लिखी हुई हैं, सिर्फ वही फतह कर सकता है और वो अलामात और सफ़ात में तुम्हारे अंदर नहीं देखता। आपने फरमाया, वो क्या हैं जो इस शहर के फाते के अंदर होंगी? इसने कहा, वो सफ़ात मैं तुमसे बयान नहीं कर सकता, अलबत्ता इतना बयान किए देता हूँ कि जो कुछ हमने अपनी किताबों में देखा
اور پڑھا ہے اس کا لب و لباب یہ ہے کہ اس شہر کا فاتح محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک صحابی ہے جس کا نام عمر اور لقب فاروق ہے۔ وہ مرد خدا نہایت سخت اور اللہ کے کاموں میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے بالکل نڈر اور بے باک ہوگا، اور اس شخص کی صفات میں تمہارے اندر ملاحظہ نہیں کرتا۔ آپ یہ سن کر ہنسے اور فرمایا، رب کعبہ کی قسم، ہم نے اس شہر کو فتح کر لیا۔ اس کے بعد آپ اس فوج کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے، کیا تو اس شخص کو دیکھ کر پہچان لے گا؟ اس نے کہا، کیوں نہیں، جبکہ اس کی تمام صفات، حتیٰ کہ اس کا حسب و نسب، بلکہ اس کی عمر کے سال اور دن تک ہماری کتابوں میں لکھے ہوئے موجود ہیں۔ آپ نے فرمایا، واللہ وہی شخص ہمارا خلیفہ ہے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہے۔ اس نے کہا، اگر ایسا ہے تو پھر تمہیں ہمارے قول کی صداقت معلوم ہو گئی۔ اس خون ریزی کو موقوف کرو اور اپنے خلیفہ کے پاس خبر بھیج دو، وہ یہاں بے نفس نفیس تشریف لے آئیں۔ جس وقت ہم انہیں دیکھ لیں گے، ان کی تمام صفات کو پہچان لیں گے اور ان کے حلیے سے یہ بات پایہ صدیق کو پہنچ جائے گی، تو ہم خود بخود شہر کے دروازوں کو کھول دیں گے اور جزیہ دینے لگیں گے۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیر المومنین کو خط لکھا اور تمام معاملات سے آگاہ کیا اور بیت المقدس تشریف لانے کی درخواست کی۔ خط پیش کیا، آپ نے وہ پڑھ کر مسلمانوں کو سنایا۔ مسلمان بہت خوش ہوئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب بنایا اور بیت المقدس کی سفر کی تیاری کر کے روانہ ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس پہنچے تو مسلمانوں نے ان کا استقبال کیا۔ پھر آپ نے فجر کی نماز پڑھائی اور حضرت ابو عبیدہ سے فرمایا، عامر، یہ ان کا نام ہے، ابو عبیدہ کنیت ہے، عامر تم رومیوں کے پاس جاؤ اور میرے آنے کی اطلاع کر دو۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اطلاع دی۔ لوگوں نے پوپ کو اطلاع دی۔ پوپ شہر کی فیصل پر چڑھا اور کہا، اپنے امیر کو ہمارے سامنے کھڑا کر دو تاکہ ہم ان کی صفات پہچان سکیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا اونٹ طلب کیا۔ آپ اس پر سوار ہو کر شہر کے قریب چلے گئے۔ پوپ اور تمام سرداران روم فیصل پر کھڑے ہوئے تھے۔ پوپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک نظر ڈالی اور غور سے دیکھ کر چیخ چیخ کر کہنے لگا، خدا کی قسم، یہ شخص وہی ہے جس کی صفت و نعت اور علامات ہماری کتابوں میں ہیں، اور یہی ہے وہ شخص جس کے ہاتھوں ہمارا شہر فتح ہوگا، اور یہ یقینی امر ہے۔ اس کے بعد اہل بیت المقدس کی طرف متوجہ ہوا اور کہنے لگا، دوڑو اور اس شخص کے پاس جاؤ، امان اور ذمے کا عہد لے لو، واللہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی یہی شخص ہے۔ یہ سنتے ہی رومی، جن کی جان محاصرے کی وجہ سے پہلے ہی تنگی میں تھی، آپ کی طرف دوڑے، دروازہ کھولا اور آپ کے پاس آ کے عہدہ میثاق اور ذمے کی درخواست کر کے جزیہ کا اقرار کرنے لگے۔ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی یہ حالت دیکھ کر بارگاہ خداوندی میں عجز و انکسار کر کے فرض عہدیت بجا لائے اور اونٹ کی پالان پر ہی سجدہ شکر میں گر پڑے۔ سر اٹھایا تو ان سے مخاطب ہو کے فرمانے لگے، جیسا کہ تم نے درخواست کی ہے، اگر تم اسی پر جمے رہے اور ادائے جزیہ کا اقرار کیا تو تمہارے لیے ذمہ اور امان ہوگا۔ جاؤ اب اپنے شہر کی طرف لوٹ جاؤ۔ رومی اپنے گھروں کی طرف لوٹ گئے اور دروازہ کھلا چھوڑ دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10 دن بیت المقدس میں قیام کیا اور اہل بیت المقدس سے عہد نامہ ہو جانے اور ان کے ادائے جزیہ کے اقرار کے بعد بیت المقدس سے مدینہ منورہ کے لیے کوچ کیا۔ جو عہد نامہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھا وہ معاہدہ عمریہ نام سے مشہور ہے۔ معاہدہ عمریہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ وہ امان ہے جو اللہ کے بندے امیر المومنین عمر نے ایلیہ کے لوگوں کو دی۔ یہ امان ان کی جان، مال، گرجا گھر، صلیب، تندرست، بیمار اور ان کے تمام مذاہب والوں کے لیے ہے، اس طور پر کہ ان کے گرجاؤں میں نہ سکونت کی جائے گی، نہ وہ ڈھائے جائیں گے، نہ ان کو یا ان کے احاطے کو نقصان پہنچایا جائے گا، نہ ان کی صلیبوں اور ان کے مال میں کچھ کمی کی جائے گی، مذہب کے بارے میں ان پر جبر نہیں کیا جائے گا، نہ ان میں سے کسی کو نقصان پہنچایا جائے گا۔ ایلیہ میں ان کے ساتھ یہودی نہیں رہنے پائیں گے۔ ایلیہ والوں پر یہ فرض ہے کہ دوسرے شہروں میں بسنے والوں کی طرح جزیہ دیں اور رومیوں اور ڈاکوؤں کو نکال دیں۔ ان رومیوں میں سے جو شہر سے نکلے گا ان کی جان اور مال کو امن ہے،
यहाँ तक कि वो अपने जाए मकाम में पहुँच जाएं, और जो एलिया ही में अकामत इख्तियार करें तो उसको भी अमन है और इसको जजिया देना होगा। और एलिया वालों में से जो शख्स अपनी जानो माल लेकर रोमियो के साथ जाना चाहे तो उनको और उनके गिरजाओं को और सलीबों को अमन है, यहाँ तक कि वो जाए पनाह तक पहुँच जाएं, और इसको जजिया देना होगा। जो कुछ इस तहरीर में है इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, खुलफा का और मुसलमानों का जिम्मा है, बशर्त ये कि लोग जजिया मुकर्ररा अदा करते रहें। इस तहरीर पर गवाह हैं खालिद बिन वलीद, उमर बिन अल-आस, अब्दुल रहमान बिन औफ और माविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। ये थी फ़तह फ़लस्तीन की असल कहानी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली निहायत दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक फ़लस्तीन के लोगों के लिए ख़ास दुआएं कीजिए। अल्लाह हाफिज़।